3 मिनट 45 सेकंड तक उसने आग में हाथ रखा। वाकया मैं आपको सुनाने लगूँ, ये किसी और को नहीं पता, ये हम तीनों को पता है, चौथे किसी को नहीं पता। तो उसने कहा कि हमें यकीन है कि सारी दुनिया बिक जाए लेकिन हमारा बाबा नहीं बिकेगा। पीर अफजल कादरी, डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली, किबला उस्ताद मोहतरम, यानी कि तकरीबन सारी कबीना आकर इधर मीटिंगें करती रही। उस्तादों ने ऐसे चाक रखा ब्लैक बोर्ड पे और तिरछी आंख से देखा। मेरी आंखें बंद हुई, 1 2 3 4 5 डंडे लगाए। कहते हैं सो के ये कानूनचा ख्वाली नहीं पढ़ा जाता, आंखें खोल के पढ़। उन्होंने कहा कि अभी आग जलाते हैं, इसमें हाथ डालते हैं, जो जल गया वो झूठा, जो ना जला वो सच्चा। चलियो इंज नहीं खरीदा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मियां खुर्रम और आप देख रहे हैं पब्लिक वॉइस टीवी। नाज़रीन, तहफ़्फ़ुज़ नमूस रिसालत के बानी अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी अब हम में तो मौजूद नहीं है, लेकिन उनके कुछ ऐसे वाक़यात आप लोगों के साथ शेयर किए जाएंगे। मेरे साथ उनके दुरीना साथी दोस्त, जेल में उनके साथ सोबतें भी बर्दाश्त की हैं, उनके शागिर्द भी हैं। अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी के हवाले से कुछ ऐसे वाक़यात हम आपको बताएंगे जिसे सुनकर आप आशश कर उठेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आपका शुक्रिया, आपने टाइम दिया। जैसे कि आपको सर पता है कि दूसरा सालाना उर्स 19, 20, 21 अल्लामा खादिम हुसैन रिज़वी के हवाले से है। तो उससे पहले मैं चाह रहा था कि कोई ऐसे वाक़यात शेयर किए जाएं, हम 10 से 12 दिन उनके नाम कर दें ताकि उनकी याद ताज़ा हो। वो दिलों में तो इस वक्त हमारे मौजूद हैं और तहफ़्फ़ुज़ नामूस रिसालत के लिए जो काम किया बिलाशुबा कोई नहीं कर सका। उनके हवाले से कुछ ऐसे वाक़यात, कुछ ऐसी चीज़ें जो कि आपके दिल में मौजूद हैं, लेकिन वो आप कैमरे के सामने हमारी आवाम को बताएं किस तरह के थे। और आपने उनकी शागिर्दी में भी आए हैं, उनके साथ सोबतें भी बर्दाश्त की है, जेल में भी आप उनके साथ मौजूद थे। जी बताइएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस दिन हम पहले दिन मदरसे में आए थे ना, सही है, तो उस्तादों ने हमें एक शेर सुनाया था, ये सफ़र है कुए जाना, यहाँ कदम कदम बलाएं, जिसे ज़िंदगी हो प्यारी वो यहीं से लौट जाए। ये पहले दिन का शेर उस्तादों का अभी तक मुझे याद है। ये कब का वाक़या है? ये 1995 का। सही है, 1995 का। उस वक्त किबला उस्ताद मोहतरम ठीक थे, एक्सीडेंट नहीं हुआ था। सही है। और जब मदरसे में आते थे ना, तो आने का उस्तादों का अंदाज़ एक क्या हुआ? अलग था, और पेन भी उस्तादों का सबसे बेहतरीन होता था और जूता भी बेहतरीन होता था। जब छुट्टी होती थी ना तो जाते थे, तो आगे आगे उस्ताद होते थे, पीछे पीछे दीन मोहम्मद सिंधी होता था। तो ये मस्जिद से निकल के शाहबुल माली पापड़ मंडी से निकल के जाते थे, वो भी एक अजीब ही मंजर होता था। क्या हुआ? तो फिर उसके बाद गाजी साहब की रहाई का मामला चला। तो जिस जगह पे आप बैठे हैं, सामने जो मस्जिद है ना, जो अभी ज़ेर तमीर है, उस वक्त गाजी साहब का नाम लेना भी FIR होता था। तो अल्हम्दुलिल्लाह कादरी रहमतुल्लाह अलैह, तो अल्हम्दुलिल्लाह इस मस्जिद में पीर अफजल कादरी, डॉक्टर आसिफ अशरफ जलाली, किबला उस्ताद मोहतरम, यानी कि तकरीबन सारी कबीना आकर इधर मीटिंगें करती रही है। सही है। और उसके बाद एक दफ़ा मैंने इसी मस्जिद में प्रोग्राम करवाया था। सही है। तो उस्तादों ने फरमाया था कि जिस गिरद के पास गया हूँ उसने ये कहा है कि उस्ताद जी हाथ हौला रखना, हाथ हौला रखना। सही है। लेकिन इसके पास आए हूँ तो उसने ये कहा है कि उस्ताद जी जिस तरह आपका जी चाहे आप बोले। अच्छा। ये बाकायदा रिकॉर्डिंग मौजूद है, उस्ताद ये फरमा के गए थे। सही है। तो इस तरह की मोहब्बत थी उस्तादों की। तो उस्तादों का दस्तूर ये था, जो भी उस्तादों के करीब जाता था यही समझता था कि मेरे से बढ़ के मोहब्बत किसी से नहीं। सही है। ये उनकी एक शख्सियत थी, ये उनका एक खासा था। जो भी उनके पास आता था वो यही समझता था मुझसे बढ़ के किसी से मोहब्बत नहीं। सही है। ये उस्तादों का खासा ऐसा वाक़या जो अभी तक याद हो? वाक़या तो एक मुझे मदरसे का भी याद है। जी जी बताइएगा। सैयदन वाला कानून पढ़ा रहे थे, आखिरी वक्त था, यानी कि छुट्टी का वक्त था। तो ब्लैक बोर्ड पे पढ़ा रहे थे सैयदन वाला कानून। तो मेरी आंखें ऐसे बंद हुई, तो यानी ये समझें कि आंखें खुली हुई थी, दिमाग सोया हुआ था।
صحیح ہے. تو استادوں نے ایسے چاک رکھا بلیک بورڈ پہ اور ترچھی آنکھ سے دیکھا. میری آنکھیں بند ہوئی, 1 2 3 4 5 ڈنڈے لگائے. کہتے ہیں سو کہ یہ قانونچہ خوالی نہیں پڑھا جاتا, آنکھیں کھول کے پڑھتے ہیں. جو چھٹی کرو, کل سے یہاں سے سب شروع کریں گے. صحیح ہے. ایک یہ واقعہ N120 کا ایک واقعہ ہے جو کسی کو نہیں پتا. صحیح ہے. حقیقت میں کسی کو نہیں پتا. مجھے پتا ہے, یا اس بندے کو پتا ہے, یا استادوں کو پتا ہے, اور چوتھے بندے کسی کو نہیں پتا. صحیح ہے. وہ واقعہ یہ ہے کہ خالد نام ایک دوست ہے, وہ پنڈی راجپوتاں کا رہنے والا. جب میں نے پہلی مرتبہ انہیں کال کی نا کہ تحریک لبیک کے لیے, اس کا جسم ایسے کانپ رہا تھا. کمپین کے لیے؟ نہیں, جب میں نے انہیں دعوت دی کہ آپ نے تحریک لبیک میں آنا ہے, اچھا, تو اس کا جسم ایسے کانپ رہا تھا. میں نے جا کے پوچھا کہ تم کام کیوں رہے ہو؟ کہتا ہے کہ میں اس لیے اپنے مقدر پہ ناز کر رہا ہوں کہ اتنے ایریے سے اللہ نے میرا انتخاب کیا ہے. کیا بات. میرا انتخاب کیا اپنے دین کے لیے. تو وہ واقعہ یہ کہ شیخ اظہر صاحب نے N120 کا الیکشن لڑا. میرے پاس UC 49 UC 48 تھی. 3 UCوں میں میں نے 2 UCوں میں میں نے ادھر کمپین کی. تو اچانک مجھے کال آئی, قاری صاحب میں نے آپ سے ملنا ہے. جو واقعہ میں آپ کو سنانے لگوں یہ کسی اور کو نہیں پتا, یہ ہم تینوں کو پتا ہے, چوتھے کسی کو نہیں پتا. صحیح ہے. تو اس نے کال کی, قاری صاحب میں نے آپ سے ملنا ہے. میں نے کہا میں تو ادھر نا قصور پورہ مین بازار میں ہوں. انہوں نے کہا میں کال کہاں آن کے کروں؟ میں نے کہا جب قصور پورہ مین بازار پہ آ جاؤ نا تو کال کرنا. اس نے کال کی. اس نے آ کے مجھے یہ بتلایا کہ چنگی امر سدو پہ اس کی جنریٹر کی دکان تھی, ورک شاپ تھی. وہاں باتیں شروع ہوئی تو لوگوں نے کہا کہ جس طرح دوسرے مولوی اپنا ریٹ بڑھا رہے ہیں, جب اس مولوی کا بھی ریٹ بڑھے گا یہ بھی بک جائے گا, سب پیسے کا کھیل ہے. تو اس نے کہا کہ ہمیں یقین ہے کہ ساری دنیا بک جائے لیکن ہمارا بابا نہیں بکے گا. کیا بات ہے. صحیح ہے. باتیں کرتے کرتے یہاں تک بات چلی کہ اس کی تصدیق, انہوں نے کہا کہ ابھی آگ جلاتے ہیں, اس میں ہاتھ ڈالتے ہیں, جو جل گیا وہ جھوٹا, جو نہ جلا وہ سچا. صحیح ہے. انہوں نے کہا کہ جس نے ہاتھ ڈالا تھا خالد بھائی نے, اس نے یہ کہا کہ ہاتھ پہلے میں ڈالوں گا, اگر میرا ہاتھ جل گیا تو تم نے ہاتھ نہیں ڈالنا, تم نے ہاتھ نہیں ڈالنا. ہوا کیا, تو اس نے موٹر سائیکل سے پٹرول نکالا, کپڑے پہ ڈالا, آگ لگائی. تو اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم لبیک یا رسول اللہ کہہ کے ایسے آگ میں ہاتھ کر دیا. 3 منٹ 45 سیکنڈ تک اس نے آگ میں ہاتھ رکھا, اس کا ہاتھ نہیں جلا. وہ دوسرا جو تھا وہ بھاگ گیا. تو اس نے آ کے مجھے یہ واقعہ بیان کیا کہ یہ صورتحال ہوئی ہے. تو شیخ اظہر صاحب کا مرکزی دفتر تھا وہ گارڈن ٹاؤن میں, راج گارڈن. ادھر مرکزی دفتر میں گئے تو قبلہ استاد محترم نا مرکزی دروازے کی طرف منہ تھا اور گراؤنڈ کی طرف پشت تھی. تو اپنی ویل چیئر پہ بیٹھے ہوئے تھے. میں گیا ہوں تو سلام لیا ہے, کہتے جاؤ. میں نے کہا کو بات آپ نے باز نہیں آنا. اچھا. میں نے کہا میں نے کچھ نہیں کہنا. یہ انہوں نے پنجابی میں جس طرح کہا ہوگا وہ بتا. اوے چلیو انج نہیں کریدا. اچھا. چلیو انج نہیں کریدا. چلیو انج نہیں کریدا. اسی علی واقعہ دسیا نہیں. اچھا. تو کہندے نے چلیو انج نہیں کریدا. تو پھر انہوں نے انہوں 1100 روپیہ انعام دیتا خالد نو. تو کہندے نے دونوں نو پانی پلاؤ. انہوں نے ٹھنڈے, ان کو واقعہ پتہ چل گیا. ہاں جی. صحیح ہے. یہ میں حقیقت بات, ایک ہوتا ہے نا کہ بات کرنے کے لیے جھوٹ بولتے ہیں, لعنت اللہ علی الکاذبین, جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت ہے. جو جھوٹ بولتا ہے یا اپنی باتیں بنانے کے لیے یہ میں ایسی بات کروں گا تو شاید میری یہ ایسے نہ, یہ حقیقت بیان کر رہا ہوں. صحیح ہے. تو آپ فرماتے ہیں کہ چلیو انج نہیں کری دا. تو پھر بعد انہوں نے کہندے نے کہ ایوے انگلی لا کے بھی کرتے رہے. علی بھی وہ بندہ زندہ ہے, صحیح سلامت ہے, اگر کہو تو تواڈی اون دے نال ملاقات بھی کروا سکنا.